बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिम हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज मौजू तो एक 22 साला लड़की की दुख भरी कहानी है, जिसने कहा कि मैं अपने जिस्म से खेलती रही और ये उसके अपने घर के माहौल की वजह से हुआ। और उसने बड़ी शिद्दत से पूछा कि उसकी रेमेडी क्या है, इलाज क्या है। हम उस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कई लोगों ने कहा कि सर, आप किसी एक के कहने पे हमारे तबसरे या हमारी राय को इग्नोर ना कीजिएगा, हम आपके इस पूरे फ़िक्री प्रोसेस का हिस्सा हैं। सईद हमज़ा ने लिखा है कि मेरे पास अल्फाज नहीं है, जो आपने औलाद को इज़्ज़त देने की बात की है, उस हवाले से मैं अपना इजहार मोहब्बत कर सकूं। बिल्कुल ऐसा ही है, आप खुश रहें। आपने कितने लोगों के दिल पे दस्तक दी है। नंदास मरलाना या मर्दाना, सर आपकी हर वीडियो काबिल गौर होती है। अल्लाह आपको नज़र बद से बचाए। तरबियत और इस्लाह के लिए इतनी हिकमत भरी बातें होती हैं कि मैं तो उनको नोट कर लेती हूँ। ज़ाहिद एहसान ने और एसएस ने लिखा है कि नारियल खाने वाली वीडियो फुल ऑफ इंफॉर्मेशन विद डेमो, आपके लिए दुआएं। और खुशी की भी, अगर नारियल की भी कर देते कि रोज़ मिलता रहे। और ये जनाब हैं, क्या हम सभी बोल्ड होते हैं? आयशा असलम ने पूछा। नहीं बच्चे, हम सारे बोल्ड नहीं होते और सारे बॉयल भी नहीं होते। जैसे बोल्ड होने के दर्जे होते हैं, ऐसे ही हर बंदे के बॉयल होने के भी दर्जे होते हैं। कुछ जल्दी बॉयल हो जाते हैं, कुछ जल्दी बॉयल नहीं होते, देर से उनको तपश पहुंचती है। तो अपनी अपनी पर्सनैलिटी का मेक होता है। अपने ही सुलगाते हैं, वैसे अपने ही आग लगाते हैं, अपने ही जलाते हैं और वही उबालते हैं और वही तकलीफ़ें पहुंचाते हैं। दूसरे आम लोग बहुत कम ये काम करते हैं। अफरोज़ जहाँ ने कहा कि सर हमारे यहाँ इंडिया में तो सिर्फ 40 रुपये का नारियल आता है, फिर भी हमको महंगा लगता है। अली शेख ने कहा मैं भी इंडिया से हूँ और हमारे यहाँ 40 रुपये का मिलता है। आज आपने खूबियाँ बताई तो मुझे तो सस्ता लग रहा है। अनामी पिरू ने कहा मैं इंडिया से हूँ, नारियल कहीं 40 और कहीं 50 का मिल जाता है, मगर हम तो महंगा समझ के चीखते थे। छोटे छोटे पीस 5-5 रुपये में आसानी से मिल जाते हैं, पर आपके यहाँ तो काफ़ी महंगा है। अरासलू ने कहा कि मेरे बेटे का रंग वाकई गोरा है, प्रेगनेंसी में मैंने नारियल पानी पिया, नारियल खाए और ये मिथ बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन आपके कमेंट्स तो माशाल्लाह ढेरों हैं, वो हम अगली वीडियो में करेंगे। अभी मैं उस सवाल पे आ जाता हूँ कि जिस पे आज हम बात करने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं पंजाब के एक शहर से हूँ, 22 साल की हूँ। बाप के दुनिया से जाने के बाद माँ अक्सर गुस्से में कह देती थी कि तुम्हें किसी ने नहीं लेना। बहन बैठी बैठी बूढ़ी हो गई, अपने प्राइवेट पार्ट्स की मैं हिफाजत नहीं कर सकी और अपने जुल्म अपने ऊपर कर बैठी। रबिंग से और हैंड प्रैक्टिस से गुनाह की लज्जत का इर्तिकाब कर बैठी। मुझे पता ही नहीं चला कि ये हो जाएगा जो मेरे साथ हुआ। काश मैं आपकी वीडियो पहले देख लेती या ये पहले आ जाती तो मैं इस अजाब में ना पड़ती। सर मैंने अल्लाह से सच्ची तौबा की है, इस पूरी दुनिया में आपके सिवा कोई नज़र नहीं आया जिससे मैं ये बात भी कर सकूं। आप कहते हैं कि अपने जिस्म के मसाइल आप जिस्म के मसाइल हल करते हैं, क्या मेरे इस मसले का कोई हल और इलाज आपके पास है? मेरे बच्चे, मैं सिर्फ जिस्म के मसाइल हल नहीं करता, मैं तो आपकी उस प्यारी सी रूह को धीरे धीरे जगाता हूँ कि जो असल में इन मसाइल की वजह होती है। रूह अगर ठीक हो जाए, उसके ज़ख़म पे मरहम रखा जाए और उसका दुख दूर हो जाए तो जिस्म तो बहुत आसानी से काबू आ जाता है। सर मैं एक बात और कहना चाहती हूँ आपके तवसत से। बाद लोग तवस्त पढ़ते हैं तो तवस्त कोई लफ्ज़ नहीं है, तवसत है, यानी उसके वास्ते से। सर प्लीज़ वालिदैन से कहें अपने बच्चों को कभी जिनसी गालियाँ ना दिया करें, चूँकि ये जितना गलत और गलीज़ ज़िक्र कानों में पड़ता है। और माँ बाप बेशक परफेक्ट नहीं हो सकते, पर जिनसी गालियाँ निकाल कर उन पर जिनसी तशद्दुद की आदत को गवारा ना करें, इसको ना बनाएं। ये बिल्कुल इससे 100% इत्तेफाक है। देखिए, कमतर ज़ातों में और कमतर घरानों में उनके बाप, उनकी माएँ एक दूसरे को गंदी गलीज़ गालियाँ निकाल रहे होते हैं, नंगे जिनसी आज़ा का नाम ले लेके। आप कभी अपनी नौकरानियों के, मेडों के या जो झुग्गीवासों के बच्चे हैं, जब ये बैठे होते हैं आपस में, जिस टोन पे कभी पास से गुजरें आपके कानों से धुआं निकलने लगता है। पर ये याद रखिएगा, ये सारे बड़े होकर सेक्स वर्कर्स बनते हैं, चूँकि उनके अंदर कोई हया, कोई लिहाज, कोई सेंसिटिविटी उस चीज़ से बचती ही नहीं है।
ماں کا نام لے کے، بہن کا نام لے کے، جس کا مرضی لے کے ان ساری چیزوں کا یعنی اس قدر ولگر انداز میں اور غلاظت کے ساتھ اظہار کرتے ہیں، اور کوئی ان کو منع نہیں کرتا، پھر اسی کا جو کان ہے اور جسم ہے اور روح ہے عادی ہو جاتی ہے۔ تو اس بچی نے کہا کہ سر یہ جملہ میرے نفس پہ حاوی ہو گیا ان کی جنسی گالیاں سن سن کر، اور میں بہت اذیت میں ہوں، بتائیں میں کیا کروں۔ میرے بچے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کے دل میں یہ بات ڈالی، ورنہ میں ایسی بچیوں کو بھی جانتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے جسم کو گلا لیا، یعنی جیسے جسم گل جاتا ہے وہ والی کیفیت کر لی۔ سو یاد رکھیے گا، انسان نعمتوں کا تب مستحق ہوتا ہے جب ان کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ یہ جو جسم کے حصے ہیں میرے رب نے مس یوز کرنے کے لیے نہیں بنائے، ان کے ساتھ آپ کی عزت، اکرام، احترام، آپ کی جو آنے والی نسل، جو خاندان کی پیڑھی ہے جس خاندان میں آپ جاؤ گے وہ جڑی ہوئی ہے۔ جب جب آپ کسی ایسی غلطی میں مبتلا ہو جائیں تو 2-3 کام کبھی اپنی دوستوں سے ذکر نہ کریں، اور کبھی ان لوگوں سے، عزیزوں سے، کہ جو کل آپ کا مذاق بنا دیں یا آپ کو پانڈ دیں، یعنی عزیزوں میں بیٹھے ہوں اور وہ مزہ لینے کے لیے کہ فلاں نے مجھے یہ بتایا تھا، اس نے یہ کیا، اب تو وہ ماں بھی نہیں بن سکتی۔ تو یہ فیصلے تو اللہ نے کرنے ہوتے ہیں۔ اگر آپ سم ٹائم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں تو میرے رب کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ بندے کے گناہ اگر سمندر کی جھاگ جتنے ہوں اور وہ توبہ کر لیتا سچی تو ساری معاف ہو جاتے۔ اب آپ نے فوری طور پہ آئندہ اس عادت سے اپنے آپ کو روک دینا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، جو آپ کے اندر ہارمونل ڈس آرڈر ہوا ہے اس کے لیے اپنی خوراک بدل دیجئے، ٹھیک ہے؟ گرم چیزیں کھانا بند کیجئے، تلی چیزیں کھانا بند کیجئے، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، آپ نے کسی سیکس سائٹ کو وزٹ نہیں کرنا، آپ نے کسی گندے گانے کو بھی نہیں سننا جس میں سیکسول اروزل ہو، جذبات آپ کے یوں سمجھے ابھرے، آپ نے اس سے بھی رجوع کرنا۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا کہ ابھی کچھ عرصے میں شاید آپ کو یعنی آٹو آرگزم پہ آپ چلے جاؤ کہ جیسے آپ کا کپڑا ٹچ کرے گا تو آپ کو یعنی انزال ہو جائے گا، اور یہ بہت تکلیف دہ ہوگا آپ کے لیے۔ آنے والے دنوں میں جتنی جلدی آپ اپنا ٹریٹمنٹ کر سکیں، اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے کچھ ورزشیں ہوتی ہیں ہاریزنٹل، کچھ ورٹیکل، تاکہ جسم کا یہ حصہ واپس اپنی جگہ پہ اصلی حالت پہ چلا جائے۔ نمبر 2، 1-2 میڈیسنز ہوتی ہیں جو استعمال کی جاتی ہیں، 1 ماہ کا پورا یہ کورس ہوتا ہے، اور سوائے ان کے جو ڈیز کے دن ان کو چھوڑنے کے بعد الحمدللہ میں نے جو پیشنٹس میرے پاس آتے ہیں 92% ان کا سکسیس ریٹ ہوتا ہے، اور چونکہ یہ پوری ہم بھی محبت سے اور سنسیریٹی سے ان کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی ہاسپٹل جانا چاہو تو یہ بھی آپشن ہوتا ہے، لیکن وہاں 30-40 ہزار کا نسخہ ہوتا ہے، بے عزتی الگ ہوتی ہے، چونکہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اپنی ماں کو ساتھ لے کے آؤ، اور پھر ساتھ وہ ڈانٹ ڈپٹ بھی کرتے ہیں، شرم حیا بھی دلاتے ہیں کہ کماری بچی نے یہ کیا کیا، اور ظاہر اس وقت بہت امبیرسمنٹ ہوتی ہے۔ یہ غلطی چونکہ تنہائی میں کی ہوتی ہے، ماؤں کا اس کا علم نہیں ہوتا، تو جب ماں ساتھ جاتی ہے تو پھر وہ جو جنسی گالیاں نکالتی ہیں اسے دگنی گالیاں کے نکالتے ہیں۔ خرچے سے بھی مائیں ڈرتی ہیں، اور علاج میں ان کا انٹرسٹ پتہ نہیں ہو کہ نہ ہو، لیکن بے عزت کرنے میں ان کا انٹرسٹ کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ یہ ہم سب کے ہاں ماحول ہے کہ اگر کسی کی غلطی سامنے آ جائے، ہم اس پہ پردہ ڈالنے کی بجائے اور اس کو ٹھیک کرنے کا رستے پہ لے جانے کی بجائے ٹریک پہ نہیں رکھتے، ہم اس کو ڈانٹ ڈپٹ، بے عزتی کرنے یا ایک ایموشنل بلیک میلنگ میں لے جانے کو پریفر کرتے ہیں۔ اچھے لوگوں کا یہ کام نہیں ہے، اور اچھے اپنوں کا تو بالکل کام نہیں ہے۔ انہیں تو اس وقت ایک سایہ دار گھنا درخت بن جانا چاہیے کہ جہاں گناہ کی دھوپ نہ لگے اور آپ کو ڈر نہ ہو، اور آپ کے حفاظت کرنے والے محافظ ہوں، اور آپ کو اس غلطی سے نکال کے، ہم اپنے لوگوں کو نہیں نکالیں گے تو کیا کسی اور ملک سے آ کے لوگ نکالیں گے؟ جہاں جہاں ہوں، جس قبیلے میں ہوں، جس برادری میں ہوں، جس گھر میں ہوں، یہ زندگی ہے۔ زندگی انسانوں سے پھوٹتی ہے، انسانوں کی غلطیوں سے بنتی ہے، اور انسانوں کی توبہ سے اس کو نور آتا ہے، اس میں پھل پھول آتے ہیں۔ اگر انسان غلطی نہ کرے تو پھر کون کرے گا؟ جانور تو اس طرح کی کسی غلطی کے مکلف بھی نہیں ہیں۔ سو جب بھی کبھی غلطی ہو جائے، پہلا کام توبہ کا، ڈٹ کے توبۃ النصوح والا، پھر اس کے علاج کا۔ انشاءاللہ اس کا علاج ہو پائے گا، اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔